9 मई के केसेस में पीजीआई के 3 सजा याफ्ता रहनुमा नाअहल करार। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली की 3 नशिस्तें खाली करार दी। पीपी 73 से अंसर इकबाल, पीपी 98 से जुनैद अफजल शाही नाअहल करार। पीपी 203 से राय मुर्तज़ा इकबाल भी नाअहल। असम्बली अरकान को आइन के आर्टिकल 63(1)H के तहत नाअहल करार दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने अरकान असम्बली के नाअहली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब असम्बली का इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। ऐवान की कार्रवाई में यौम एहतिसाल कश्मीर के हवाले से करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर। पंजाब असम्बली में पैनल ऑफ चेयरपर्सन के नामों का ऐलान। चौधरी इफ्तिखार चिच्चर, गुलाम रसा, सरदार अवैस दरेशक पैनल में शामिल। जुल्फिकार अली शाह, मोहम्मद अरशद मलिक और हसन जका भी पैनल का हिस्सा होंगे। अली हैदर गिलानी का सैलाब मुतासरा इलाकों में दाद रसी के लिए नुक्ता एतराज। बोले दरियाए सिंध और चनाब में पानी की सतह बुलंद, कई गांव मुतासिर हुए। हुकूमत से वजाहत का मुतालबा। वजीर पार्लिमानी अमूर मुश्तबा रहमान ने जवाब में कहा, पीटीएमए अलर्ट जारी कर रही है। सैलाब की इतला पर फौरी एक्शन। कई लोग मवेशियों सामान के बायस नकल मकानी से गुरेजा। पंजाब में सनती वर्कर्स को 1220 फ्लैट्स देने की मंजूरी। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज की जेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास में 130 नकाती एजेंडे की मंजूरी दे दी गई। वर्कर्स को फ्लैट्स लेबर कम्प्लेक्स सुंदर कसूर लेबर कॉलोनी टेक्सला में वर्कर्स को कुरंदाजी के जरिए मिलेंगे। वर्कर्स से फ्लैट्स की कीमत वसूल करने की तजवीज़ मुस्तरद। मुलाजिमीन की बेवा को ताहयात पेंशन देने की मंजूरी दे दी। फ्लैट ड्यूटी सरंजाम देने वाले 50,000 रुपये का इनाम ऐलान। सूबाई काबीना ने वर्कर्स की तनख्वाह यकसा तौर पर 40,000 करने की मंजूरी भी दी। एडिशनल आईजी मिर्जा फरहान बेग डीजी नैब लाहौर तैनात। मिर्जा फरहान बेग ने ट्रैफिक निज़ाम में डिजिटल इनकलाब मुतारिफ कराया। ट्रैफिक पुलिस में मेरिट, शफाफियत और टेक्नोलॉजी को फ़रोग दिया। कई शहरों में ट्रैफिक महमात की कामयाबी निगरानी की। अवामी राब्ते को तरजीह दी। खुली कचहरियों का इनेकाद भी किया। डीजी नैब लाहौर की हैसियत से करप्शन के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इम्कान। वज़ीर आला मरीम नवाज को इंटरव्यू देने वाले अफसरान की बतौर डीपीओ तैनातियाँ। एसएसपी तारिक विलायत डीपीओ डीजी खान तैनात। एसएसपी फराज अहमद डीपीओ ननकाना मुकर्रर। एसएसपी गजनफर अब्बास को डीपीओ मुजफ्फरगढ़ लगा दिया गया। एसपी अमारा शराजी डीपीओ खुशाब तैनात। एसएसपी उमर फारूक को गुजरात का डीपीओ बना दिया गया। मारवान खान डीपीओ अता की खाली नशिस्त पर तैनात। आईजी पंजाब उस्मान अनवर ने तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 8 अगस्त तक बारिशों का इम्कान। बारिशों के बायस बड़े शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। दरियाए रावी, सतलुज और दरियाए चनाब से मुल्का नदी नालों में पानी के बहाव में इजाफे का इम्कान। पीटीएमए ने नदी नालों में सैलाबी कैफियत पैदा होने का अलर्ट जारी कर दिया। कमिश्नर्स, डेप्यूटी कमिश्नर और वासा हुकाम को मुमकिन सूरत हाल बारे अलर्ट रहने की हिदायत। मानसून की बारिशों के बायस दरियाओं में पानी की सतह में इजाफा। दरियाए रावी में जस्टर के मकाम पर पानी की आमद 5000 क्यूसेक रिकॉर्ड की गई। दरियाए सतलुज में भी गंडा सिंह के मकाम पर पानी की सतह में इजाफा देखा गया। दोनों दरियाओं में पानी की आमद में मजीद इजाफा मुतवक्के है। डिप्टी अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मोइन कुरैशी गिरफ्तार। मोइन कुरैशी अरकान असम्बली के हमरा रैली में शरीक थे। पुलिस ने डिप्टी अपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी को हिरासत में लिया। डिप्टी अपोजिशन लीडर को पाइन एवेन्यू रोड से गिरफ्तार किया गया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से वुमेन चैम्बर गुजरात के वफ्द की मुलाकात। मुल्की मईशत और कारोबारी मामलात में खातून के किरदार पर तबादला ख्याल किया। सदर वुमेन चैम्बर गुजरात साइमा सरफराज ने क़यादत की। सरदार सलीम हैदर ने कहा कि मुआशी दौड़ में खातून बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। सियासत, तिजारत और ज़िंदगी के हर शोबे में खातून ने अपना लोहा मनवाया। खातून की हिरासमेंट के खिलाफ हुकूमत ज़ीरो टॉलरेंस इख्तियार किए हुए। भारत ने ताकत के जोर पर कश्मीर की आईनी हैसियत ख़त्म की। भारत कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को दबाने में नाकाम रहा। यौम इस्तेसाल पर कश्मीरियों से इजहार यकजहती की करारदाद पंजाब असम्बली में जमा। करारदाद मुस्लिम लीग नून की रुकन हिना परवेज़ भट्ट की जानिब से जमा करवाई गई। ये ऐवान मुतालबा करता है कि मसला कश्मीर के हल के बगैर खित्ते में अमन मुमकिन नहीं। करारदाद का मतन। वज़ीर तालीम रना सिकंदर हयात ने कहा, भारतीय मज़ालिम ने कश्मीरी बच्चों का तलीमी मुस्तकबिल तारीक कर रखा है। दुनिया भर में इंसाफ बांटती अक़वाम आलम निहत्ते कश्मीरियों को तालीम का हक दिलवाए। सियासत करने का नहीं, कश्मीरियों से इजहार यकजहती का दिन है। मासूम कश्मीरी तलबा माँ की गोद से स्कूल के दरवाजे तक खौफ और महरूमी की जंजीरों में जकड़े हैं।
کشمیریوں کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں صوبائی وزیر ملک فیصل ایوب کھوکھر کا یوم استحصال کشمیر پر یکجہتی کا عزم۔ کہا بھارت نے کشمیریوں کے حقوق سلب کیے، کشمیری عوام کو ان کا حق خود ارادیت ملنا چاہیے۔ بھارتی مظالم کشمیری عوام کا حوصلہ کم نہیں کر سکتے، دنیا کو کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینا چاہیے۔ کشمیری عوام پر مظالم انسانیت کے خلاف سنگین جرم ہے، بھارت نے کشمیری عوام کے بنیادی حقوق سلب کیے۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رویش سنگھ نے کہا کہ کشمیری عوام کو ان کا حق خود ارادیت ملنا چاہیے۔ بھارتی مظالم کشمیری عوام کے حوصلے کو شکست نہیں دے سکتے، کشمیری عوام کی قربانیاں ضرور رنگ لائیں گی۔ صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی نے کہا کشمیر کا ناجائز محاصرہ انسانیت کے خلاف سنگین جرم کے مترادف ہے۔ ہم عالمی سطح پر ہر فورم پر کشمیری بھائیوں کی سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھیں گے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب کشمیری عوام آزادی کی نعمت سے مستفید ہوں گے۔ وزیر قانون ملک صہیب احمد برت کا کہنا تھا پاکستان کشمیری بھائیوں کے حق خود ارادیت کی جد و جہد میں شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ ہم کشمیری عوام کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ کشمیر میں ظلم و جبر کا سلسلہ اب بند ہونا چاہیے۔ کشمیریوں کی آزادی کے حصول کے لیے قربانیوں کو سلام۔ عقیدت کشمیر کمشنر لاہور زید بن مقصود نے کہا کہ کشمیریوں کی آزادی کا جذبہ تمام جبر اور غیرت قانون کی زنجیروں کو توڑ ڈالے گا۔ 5 اگست 2019 کا بھارتی اقدام اقوام متحدہ کی قراردادوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ بھارت نے غاصبانہ طور پر کشمیریوں کی آزادی اور انسانی حقوق سلب کیے۔ بھارتی مظالم کشمیری عوام کا حوصلہ کم نہیں کر سکتے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم کے اقدامات کا سمر فنانس بل 2024 میں ترمیم۔ پنجاب حکومت نے 500 روپے کورٹ فیس کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ پنجاب کی وکلا تنظیموں نے چیف جسٹس عالیہ نیلم کو خراج تحسین پیش کیا۔ جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کورٹ فیس میں اضافہ میری حلف برداری سے پہلے ہوا، جب سے آئی ہوں وکلا کی ویلفیئر کے لیے کام کیا ہے۔ سموگ کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت۔ کینال روڈ یلو ٹرین پروجیکٹ کا ابھی تک PC1 بھی نہیں بنا۔ کینال روڈ پروجیکٹ سے متعلق ابھی کوئی چیز ریکارڈ پر نہیں ہے۔ ایڈووکیٹ جنرل پنجاب نے کینال روڈ یلو ٹرین منصوبے سے متعلق عدالت کو آگاہ کیا۔ پنجاب حکومت ماحولیات سے متعلق کافی سنجیدہ نظر آ رہی ہے۔ جسٹس شاہد کریم نے ماحولیات سے متعلق پنجاب حکومت کے اقدامات کو سراہا۔ PTA رہنما عالیہ حمزہ کی کیسز کی تفصیلات اور ہراساں کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ بانی PTA کی ہدایت پر پارٹی نے سیاسی سرگرمیاں شروع کر رکھی ہیں۔ درخواست گزار اور فیملی ممبرز کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ موقف میں بتایا لاہور ہائی کورٹ نے رجسٹرار آفس کا اعتراض ختم کر دیا۔ رجسٹرار آفس نے متعلقہ فورم پر رجوع نہ کرنے کا اعتراض عائد کیا تھا۔ آج ہی سماعت کے لیے درخواست مقرر کر دی جائے، وکیل کی استدعا۔ PTA کے 250 کارکنوں کی بازیابی کے لیے دائر درخواست پر سماعت۔ موقف اختیار کیا گیا۔ بانی چیئرمین PTA کی کال پر احتجاج کے لیے مہم چلا رہے ہیں۔ احتجاج سے روکنا آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق کے برخلاف ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے آفس اعتراض جوڈیشل سائٹ پر فیصلہ کرنے کی ہدایت کر دی۔ درخواست گزار نے کارکنوں کی فہرست عدالت میں پیش کی۔